बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको ऊंट के साथ जुल्म करने पर जरदारी की शाजिया मरी के शर्मनाक बयान पर दी और उसके बाद वो ऊंट आपको रोता हुआ नजर आया। बड़ा वायरल है वो वीडियो। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਖੌਫੇ ਖੁਦਾ ਰੱਖਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੇਗਾ ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ तो उन्हें सोशल मीडिया और सहाफियों के हाथों माफिया की इबरतनाक शतरोल दिखाएंगे। स्क्रीन पर देखें इस तस्वीर को, गौर से देखें, इसके जूते चेक करें, हालत देखें इसकी। अगर ऊंट की टांग काटने वाला ये बंदा वडेरा है तो फिर इसकी हालत ऐसी क्यों है? इस सवाल का हैरान कुन और दिलचस्प जवाब जानने से पहले सिंध में पीपल्स पार्टी के इसी बंदे की तरफ से जुल्म की इंतहा देखें। सल्तनत जरदारी सिंध सांगड़ में ज़रई जमीन पर गलती से एक ऊंट आया तो इस जालिम जाले बदमाश ने ऊंट की टांग ही काट दी। बेज़बान जानवर बुरी तरह रोता रहा, आसमान की तरफ मुंह करके चीखता रहा, जबकि गुलाम पुलिस जरदारी की इजाजत के इंतजार में थी। पुलिस ने यकीनन ये बात जरदारी तक पहुंचाई कि आपकी जाती फोर्स के एक बदमाश ने ऊंट की टांग काट दी है। मामला सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। अब इसका क्या करना है? और फिर ऐसा हुआ, वडेरे को बचाने के लिए शाजिया मरी को उतारा गया। शाजिया मरी की गंदी हरकत देखने से पहले याद रखें, पीपल्स पार्टी की तरफ से वोट लेने के लिए पूरे सिंध में वडेरों का एक नेटवर्क बिछाया गया है। हर गांव गोठ में एक वडेरा मतलब एक सियासी थानेदार मुसल्लत किया गया है, जिनको हर तरह के इख्तियारात दिए गए हैं। जरदारी की इजाजत के बगैर पुलिस इन्हें टच भी नहीं कर सकती। पुलिस वाले इनके सामने कमियों जैसी हैसियत रखते हैं। हर गांव गोठ पर एक वडेरा। वैसे वडेरे पंजाब में भी हैं, जुल्म वो भी करते हैं, लेकिन इस कदर जुल्म कहीं भी नहीं होता जितना सिंध में होता है। पंजाब के हालात हमेशा से कुछ मुख्तलिफ हैं। वहाँ सिर्फ वही वडेरा है जिसकी जमीनें सैकड़ों या हजारों एकड़ में हैं, जबकि सिंध में जिसके पास 10-5 एकड़ जमीन भी है वो भी वडेरा है। मतलब कन टूटे वडेरे भी हैं जो असल वडेरों से ज्यादा जालिम होते हैं। इनकी असल प्रॉपर्टी जरदारी का इनके सर पर हाथ होता है, इसीलिए इनका जरिया माश गरीबों को निचोड़ कर खाना होता है। और ये स्क्रीन पर दिखने वाला वडेरा भी कन टूटा वडेरा है। ऐसा समझ लें कि वडेरों के नाम पर बदमाश रखे हुए हैं। और पीपल्स पार्टी की तरफ से ये घटिया वडेरा नेटवर्क जानबूझकर बिछाया गया है। सब जानते हैं कि पीपल्स पार्टी लोगों को डराकर वोट लेती है। अब हर गोठ गांव में जरदारी खुद तो नहीं बैठ सकता, इसलिए ये वडेरे बनाए गए हैं। किसी भी मुजरिम को सजा इसलिए दी जाती है ताकि कोई इस तरह का जुर्म दोबारा न करे। लेकिन इनके वडेरे कत्ल करें, सहाफियों को मारें या बेज़बान जानवरों की टांगे काटें, मीडिया पर आए तो डरा धमकाकर, लालच देकर फौरन सुलह का रास्ता इख्तियार कर लिया जाता है, वरना इसकी भी जरूरत नहीं पड़ती। सुलह के लिए वडेरों के पास पैसे ना हो तो ऐसा दिखाई देता है कि जरदारी नेटवर्क ये पैसे पार्टी फंड या अयान अली वाले जाली अकाउंट, जिन अकाउंट से सदके के बकरे खरीदे जाते थे, वडेरों की सुलह के लिए पैसे इन्हीं अकाउंट से दिए जाते हैं। जैसे जियो न्यूज की ये खबर देखें, गवर्नर सिंध का जख्मी ऊंट के मालिक को 2 ऊंट देने का ऐलान, यानी सुलह करने के लिए ऊंट खरीदने के पैसे पीडीएम हुकूमत ने दिए। स्क्रीन पर शाजिया मरी की ये पोस्ट देखें। कहा ऊंट की टांग काटने के मामले पर दोनों फ्रीकैन ने कंप्रोमाइज कर लिया है, यानी दोनों फ्रीकैन के दरमियान सुलह हो गई है। अब बस कर दें। शाजिया मरी के इस बयान के मुताबिक ऊंट की टांग काटने के मामले पर एफआईआर तो दर्ज हो चुकी है, लोग भी गिरफ्तार हैं, लेकिन फ्रीकैन की सुलह हो गई है। मतलब शोर बंद करें और अब हमें अपने इस वडेरे को छोड़ने दें। इस पर सैफुल्लाह खान आफरीदी ने जवाब दिया, जरदारी माफिया ने इंसानों की टांगे काट कर सुलह करवा के मामले रफा दफा करवाए, यहाँ तो फिर बेज़बान जानवर है। मलिहा हाशमी ने कहा, जिस मजलूम बेज़बान ऊंट की टांग काट कर जश्न मनाया गया, तस्वीर खिंचवाई गई, ऊंट के मालिक से सुलह करके मामले पर मट्टी डाल दी गई। क्या इस बेज़बान जानवर से किसी ने माफी मांगी? ये मामला अब इस बेज़बान जानवर और अल्लाह के दरमियान है। अब अल्लाह के इंसाफ का इंतजार कीजिए। को इतनी अजियत दी और उसके बाद वो ऊंट आपको रोता हुआ नजर आया। बड़ा वायरल है वो वीडियो सोशल मीडिया पे। मैं चाहकर भी वो शेयर नहीं कर रही यहाँ पे कि दिल को अजियत पहुंचती है जब इंसान उस वीडियो को देखता है कि हम इंसानियत की महराज से कहीं दूर निकलकर एक ऐसे गड्ढे में गिर चुके हैं कि जहां अब हमें जानवर भी हमसे अब बेहतर। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, सुलह से क्या टांग वापस आ जाएगी या जुड़ जाएगी? शाजिया मरी के इस बयान पर सहाफी साकिब बशीर ने जवाब दिया, वैसे वहशत और हैवानियत की अजीब दास्तान रकम हुई है। बेज़बान की शदीद तकलीफ पर जुबान वालों ने मिट्टी डाल दी। सहाफी रिशाद भट्टी ने लिखा, हजरत अली का कौल है, कुफर का निजाम चल सकता है, जुल्म का नहीं। और ये भी सच है कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी के कातिल तो 4 या 9 लोग थे, मगर गर्क पूरी कौम हुई क्योंकि बाकियों का जुर्म खामोश रहना था। ऊंट की चीखें ऐसी हैं कि सुनकर खौफ भी आए और रोना भी। तौबा तौबा, इतनी संगदिली, इतना जुल्म। दुआ करें हम अजाबों में घिरी कौम पर कोई नया अजाब ना आ जाए। एक सार्फ ने लिखा, बहसीयत इंसान मेरा दिल कर रहा है कि ऊंट के पांव पकड़कर मैं माफी मांग लूं। फजलुर रहमान नामी एक सोशल मीडिया सार्फ ने सवाल किया, शाजिया साहबा ऊंट से माफी कैसे मांगेंगे?
صدیق جان نے ٹویٹ کیا، ظلم کرنے والے وڈیرے کو پتا ہے کہ یہ قاضی فائز عیسیٰ کا دور ہے، یہاں انسانوں پر ہونے والے مظالم پر سپریم کورٹ خاموش ہے، تو یہ تو پھر بے زبان جانور ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کا دور پاکستان کی تاریخ میں انسانی حقوق کی پامالیوں کا بدترین دور ہے۔ ایک اور صارف کا یہ ٹویٹ دیکھیں، لکھا بے حسی کی انتہا دیکھیے، سابقہ وفاقی وزیر اور سینیٹر اس کو دو گروہوں کا آپسی معاملہ سمجھ رہی ہیں، جبکہ یہ ایک بے زبان جانور پر ظلم کی داستان ہے۔ لیکن جن کے لیے انسانی جان کی وقت نہ ہو، ان کے لیے اونٹ کس کھیت کی مولی ہے۔ کامران یوسف نے لکھا، مطلب اس بیچارے اونٹ نے بھی معاف کر دیا اس ظالم شخص کو۔ اگر اونٹ بول سکتا تو یقین ماننے وہ اس ٹویٹ پر جو تبصرہ کرتا شاید آپ کو کبھی نیند نہ آتی۔ ارم جعفری نے کہا، محترمہ شازیہ، یہی حرکت کسی غریب نے وڈیرے کے اونٹ کے ساتھ کی ہوتی تو اب تک غریب کی لاش کو دفنانے کا انتظام ہو رہا ہوتا۔ علی زئی نے ٹویٹ کیا، کاش سندھ میں بھٹو نہ پیدا ہوتا تو آج مجرم ایسے نہ دندناتے پھرتے، ایسا تو کفار مکہ کے زمانے میں بھی نہیں ہوا۔ اب خدا را اس بے زبان کو انصاف دے دو، اس کا تو پی ٹی آئی سے تعلق بھی نہیں۔ ہرمیت سنگھ نے ٹویٹ کیا، فرعون تو ویسے ہی بدنام ہے، اس ملک میں ہر وہ شخص ناخدا بن بیٹھا ہے جس کے پاس تھوڑی بہت طاقت آ جائے۔ نئی بخاری نے بھی سوال کیا، بے زبان کی یہ دھاڑیں کیا عرش نہیں ہلائیں گی؟ دوسری طرف پیپلز پارٹی کے ندیم افضل چند کا یہ ٹویٹ دیکھیں اور ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ صرف ندیم افضل چند نہیں بلکہ پوری پیپلز پارٹی کا اس وقت یہی بیانیہ ہے کہ ہم حکومت کا حصہ نہیں ہیں، کہا اختلافات کے باوجود ہم حکومت کو گرانا نہیں چاہتے، جبکہ حقیقت دیکھیں ندیم افضل چند اس لیے حکومت نہیں گرانا چاہتے کہ جب حکومت گرے گی تو ان کے 3 گورنر گرا دیے جائیں گے، چیئرمین سینٹ کو گرا دیا جائے گا۔ فارم 47 کی حکومت گری تو فارم 47 والوں کے ووٹوں سے بننے والا ندیم افضل چند کا پیارا صدر بھی گرا دیا جائے گا۔ ندیم افضل چند کی چالاک بیانی حیران کن حد تک بے وقوفانہ ہے، کیونکہ اس نظام میں دونوں پارٹیاں برابر کا حصہ لے کر بیٹھی ہیں، تو پھر یہ کیوں گرائیں گے ایک دوسرے کو؟ سعد رسول کا یہ بیان دیکھیں، کہا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مصنوعی لڑائی 90 کی دہائی کا ڈرامہ لگ رہا ہے۔ ندیم افضل چند کو امتیاز گل نے جواب دیا، پیپلز پارٹی ٹوپی ڈرامہ کر رہی ہے کہ ہم حکومت میں نہیں، کوئی بے وقوف کا بچہ ہی ہوگا جو ان کی بات پر یقین کرے۔ صدارت، چیئرمین سینٹ اور 3 گورنرز کے عہدے ان کے پاس ہیں، یہ سب اندر سے ملے ہوئے ہیں اور عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں۔ صحافی علینا شگری نے لکھا، اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے، ساڈا حق ایتھے رکھ، کیونکہ سب جانتے ہیں جناب حکومت آپ نے نہیں کسی اور نے گرانی ہے۔ دوسری طرف اپنے مریدوں کو اسٹوڈنٹ پکار کر تقریریں کرنے والے عمران خان کے خلاف بغض سے بھرے ہوئے پیر مولوی نے غصے میں نفرت بھری آنکھیں گھماتے ہوئے کہا، مجھے خواب نظر آیا کہ جیل میں سخت گرمی ہے، میں نے عمران خان کو کہا کہ آپ جیل نہیں کاٹ سکتے، مطلب خواب میں بھی بغض۔ اس پر شہباز گل کا جواب سنیں۔ ਅੱਜ ਕੱਲ ਖਾਬ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਖਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਹੋ ਤੇ ਗਰਮੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੱਟੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਟੁੱਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉੱਥੇ ਏਸੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਖੌਫੇ ਖੁਦਾ ਰੱਖਦਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੇਗਾ ਵੀ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ, ਜਾਂ ਇਹ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਫਲਾਣੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਜ਼ੁਲਮ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਜਾਂ ਚਸਕੇ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਆਖੇਗਾ ਵੀ ਵੇਖਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਚੁੱਕਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨੇ ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗਰਮੀਆਂ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ। ਤੇ ਆਪਣਾ ਸੋਲਰ ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਚਿੰਗਚੀ ਵੀ ਸੁਣੇ ਸਨ, ਰਕਸ਼ੇ ਵੀ ਸੁਣੇ ਸਨ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਹਜ਼ੂਰ ਮੌਲਵੀ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ سولر انرجی تے چل دے نے۔ سکرین پر یہ تصویر دیکھیں، فہد حسین جیسی اور کرتوتوں میں غریدہ فاروقی کی فوٹو کاپی اس سیاسی خاتون صحافی نے فارم 47 کے نقلی وزیر اعظم کے بارے میں لکھا، نہ اوئے توئے کی زبان، نہ کسی کو اے سی اتروانے کی دھمکی، نہ اپوزیشن سے دشمنی نکالنے کی باتیں، نہ شکایت نہ شکوہ، بس ایک ہدف ملک کو آگے لے کر جانے کا۔ شہباز کے 100 دنوں میں کم از کم نفرت کی سیاست تو کم ہوئی، معاشی استحکام کے خواب سجنے لگے ہیں، شاید لفافے بڑے ہونے لگے ہیں۔ یاد رہے یہ اسی شہباز شریف کی بات کر رہی ہے جو نجم سیٹھی کے مطابق بلاول کے جھوٹ موٹ روٹنے پر خود کہتا ہے کہ بجٹ کس نے بنایا یہ تو ہمیں بھی نہیں پتا، شہباز شریف نے کسی کا ایسی نہیں اتروایا۔ اس پر ملیحہ ہاشمی نے جواب دیا، بینش صاحبہ کسی سیاسی جماعت کا ووٹر یا سپورٹر ہونا الگ بات ہے، لیکن حقائق مسخ نہیں کرنے چاہیے۔ کوئی ایسی وہاں سے اترواتا ہے جہاں لگا ہو، جس کمرے کے اندر ہی واش روم بنا دیا جائے بغیر دیوار کے، اور جس کے حکم پر یہ ظلم کیا جائے، اس کی حمایت کرنے کے لیے بڑا حوصلہ چاہیے۔